अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम जहां तक के साथ में आपका मेज़बान अब्दुल रज़ाक खट्टी। आज हम बात करेंगे मुल्क भर में जो जराइम की शरह में इजाफा हुआ है उस पर। कौमी असम्बली में वजारत दाखिला की जानिब से जो दस्तावेज़ात रखे गए हैं उसमें पंजाब के हवाले से हैरान कुन इंकशाफात हुए हैं। एक तरफ हम देखते हैं कि पंजाब में जो सियासी सूरत हाल है वो इस तरफ दूसरी तरफ जा रही है और हुकूमत वफाकी हुकूमत के ऊपर उनके इत्तेहादियों का दबाव बढ़ता जा रहा है कि वो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को तब्दील करें। लेकिन आज वजारत दाखिला ने एक हैरान कुन इंकशाफ ये किया है कि पंजाब में 2018 के बनिस्बत 2019 में 20% जराइम में इजाफा हुआ है। आज कौमी असम्बली के सामने जो दस्तावेजात रखे गए थे उसमें चारों सूबों में जो जराइम की जो शरह 2019 और 2018 की थी वो जो मुकदमा दर्ज हुए वो पेश की गई है और उसमें जो है वो हमने उसके बाद उन दोनों सालों के अंदर जो जराइम हुए उनकी शरह निकाली है। पहले मैं आपको ये बताऊं कि इस्लामाबाद में 2018 में 4,342 मुकदमा दर्ज हुए और 2019 में 4,100 मुकदमा दर्ज हुए। तो इसी तनासब से 242 मुकदमात कम जो है वो दर्ज हुए हैं और इसके तनासब से देखा जाए तो इस्लामाबाद में जो है वो जराइम की शरह में कमी नज़र आती है। उसका सबब शायद ये भी है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से कुछ ऐसे इकदाम लिए गए कि आईजी की तब्दीली के हवाले से जो फैसला हुआ उसका नतीजा ये हुआ कि पुलिस का जो रवैया है उसको तब्दील करने के हवाले से जो आईजी आए उन्होंने बेहतर कोशिश की, नतीजे में जराइम की शरह कम हुई है। लेकिन सिंध में 2018 में 74,937 मुकदमा दर्ज हुए थे। वजारत दाखिला के मुताबिक 2019 में जो है वो 80,884 मुकदमा दर्ज हुए। तो इस हिसाब से 5,947 जो जराइम हैं वो ज़्यादा हुए हैं सिंध में। अगर इनकी शरह निकाली जाए तो ये 8% ज़्यादा होती, यानी 8% जराइम सिंध में बढ़े हैं। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में जराइम की शरह में एक तरफ तो कमी हुई है, लेकिन एक और हैरान कुन इंकशाफ ये हुआ कि पेशावर खैबर पख्तूनख्वा का सबसे बड़ा जराइम वाला जो है वो ज़िला है। वफाकी वजारत दाखिला के मुताबिक 1,83,144 मुकदमा 2018 में दर्ज हुए। इसी तरह 2019 में 1,78,131 मुकदमा दर्ज हुए। हम देखते हैं कि 5,013 मुकदमा जो है वो उसमें कमी आई। इसके हिसाब से 3% जो है वो जराइम में खैबर पख्तूनख्वा में मजमूई तौर पर कमी आई है। लेकिन पंजाब जो इमरान खान साहब के वसीम अकरम प्लस के हवाले है और इमरान खान साहब ने आईजी पुलिस 3 आईजी पुलिस तब्दील किए कि पुलिस के अंदर सूरत हाल बेहतर हो, लेकिन कोई भी आईजी पुलिस जो है वो कामयाब नहीं हुआ और 20% जो है वो जराइम की शरह में इजाफा हुआ है। ज़ाहिर बात है कि वज़ीर आज़म साहब जब इक़्तिदार में आए थे तो उन्होंने ऐलान किया था कि वो पंजाब में पुलिस रिफॉर्म करेंगे और उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के साबिक आईजी पुलिस को जो है वो ये जिम्मेदारियां सौंपी। लेकिन सियासी मुदाखलत के बायस वो शरीफ इंसान अपने ओहदा छोड़ कर चले गए। नतीजे में जो पुलिस रिफॉर्म्स थे वो पंजाब में आज तक उसके ऊपर 1% भी पेशरफ्त नहीं हुई, बल्कि सूरत हाल बिल्कुल जो है वो उलट जो है वो पीछे हुई है, पीछे चलना शुरू हुई है। मैं आपको ये बात बताऊं कि कौमी असम्बली के सामने रखे गए दस्तावेजात के मुताबिक पंजाब में 2018 में 4,09,030 मुकदमा दर्ज हुए और इसी तरह 2019 में 4,90,155 मुकदमा दर्ज हुए। 81,125 मुकदमात इस साल ज़्यादा दर्ज हुए, यानी 20% जो शरह है वो मुकदमात की बड़ी है। यानी आप अंदाज़ा करें कि हमारे पाकिस्तान का जो कल्चर है उसमें लोग मजबूर होकर मुकदमा दर्ज करवाने जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है एक तरफ तो पुलिस के जो चक्करबाजियाँ होती हैं वो होती हैं, दूसरी तरफ जब केस दाखिल होकर अदालतों की तरफ जाता है तो मुकदमा दर्ज कराने वाले और जिनके ऊपर मुकदमा दर्ज होता है
وہ دونوں جو ہے وہ عذاب کا شکار ہوتے ہیں، تاریخ پر تاریخ اور تاریخ پر تاریخ۔ اس کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ فریقین عدالتوں سے باہر اپنے معاملات کا تصفیہ کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد عدالتوں کو جا کر لکھ کر دیتے ہیں کہ بھائی ہم نے ہاتھ کھڑے کر دیے، ہمارا مقدمہ خارج کر دیا جائے۔ اس کے باوجود جب آپ اندازہ لگائیں کہ 80,000 مقدمات اضافی درج ہوئے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی کارکردگی کیا ہے۔ بلوچستان کا ذکر کر لیتے ہیں۔ اس کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ 8,763 مقدمات 2018 میں تھے، اور اسی طرح 2019 میں 9,393 مقدمات درج ہوئے، 630 مقدمات زیادہ درج ہوئے۔ اس کا مقصد یہ ہوا کہ بلوچستان کی حکومت نے بھی کوئی کام نہیں کیا۔ اس بات کو تو کہا جا سکتا ہے کہ پشاور جو ہے وہ سب سے بڑا زیادہ جرائم والا شہر ہے KPK میں، جس میں اس سال جو ہے وہ 2019 میں 38,926 مقدمات درج ہوئے۔ لیکن خیبر پختونخوا میں سب سے کم جرائم والا جو ضلع ہے وہ ہے کوہستان، جہاں صرف 222 مقدمات درج ہوئے۔ سوال یہ ہے کہ پاکستان میں ایک طرف وزیر اعظم عمران خان کی ترجیح یہ ہے کہ وہ وہاں پولیس ریفارمز کریں پنجاب میں تاکہ صورتحال بہتر ہو، لیکن وہ مکمل طور پر ہمیں ناکام نظر آتے ہیں۔ دوسری طرف ہم آتے ہیں سندھ میں گزشتہ کئی روز سے IG پولیس کے حوالے سے حکومت سندھ کے شدید جو ہیں وہ تحفظات ہیں۔ اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ سندھ خود وزیر اعظم عمران خان کو روبرو کراچی میں مل چکے، انہوں نے اپنے تحفظات رکھے، اس کے بعد وہ 1-2 خط لکھ چکے ہیں، لیکن وزیر اعظم کی یقین دہانی کے باوجود ابھی تک IG پولیس کو تبدیل نہیں کیا جا سکا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ IG پولیس کی ہی آشرواد میں ایک صوبائی وزیر امتیاز شیخ کے خلاف ان کے علاقے کے SSP نے ایک چارج شیٹ جاری کی، لیکن اس کے بعد کیا ہوا ابھی تک لوگوں کو کچھ بھی نہیں بتایا گیا۔ سوال یہ ہے کہ ایک آدمی کے خلاف جب آپ میڈیا ٹرائل کرتے ہیں تو وہ حقائق بھی سامنے لائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ پولیس کی جو تحقیقات ہے وہ کتنی درست طریقے سے۔ یہ تو ہوا وہ جو SSP کی جانب سے کیا گیا۔ لیکن میں واپس دوبارہ آتا ہوں کہ 18ویں ترمیم دیکھیں نا، آئین جو ہے وہ اس کی پاسداری کرنا میرا آپ کا سب کا کام ہے، لیکن یہ کام وزیر اعظم کا بھی ہے۔ 18ویں ترمیم کے تحت جب صوبے کا یہ اختیار ہے کہ وہ اپنی مرضی کا IG پولیس جو ہے وہ لے گا وفاق سے، تو وفاق کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو صوبہ کہتا ہے وہ کیا جائے، لیکن وفاقی حکومت کی جانب سے اپنی آئینی ترمیم جو آئینی اختیارات سے یہ سراسر انکار بھی جو ہے وہ آئین سے انکار ہے، لیکن اس کے حوالے سے کہیں کوئی بات نہیں ہوتی۔ میں آپ کو یہ بھی بات بتاتا چلوں کہ پنجاب کے اندر گورننس کی جو صورتحال ہے وہ بدترین ہو چکی ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے جو یہ تازہ دستاویزات قومی اسمبلی کے سامنے رکھی گئی ہیں وہ چشم کشا انکشافات ہیں، لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اس پر میڈیا میں کھل کر بات نہیں ہوئی۔ کیوں نہیں ہوئی یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، لیکن ایشو یہ ہے کہ حقائق کو آپ جو ہے وہ کبھی بھی مسترد نہیں کر سکتے۔ تو وفاقی حکومت اپنے صوبے کو اگر بہتر نہیں کرے گی تو ان کی حمایت میں روز بروز نہ صرف کمی آتی جا رہی ہے، لیکن آنے والے دنوں میں وہ مزید کمی آئے گی۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ آنے والے دنوں میں ہم ایک نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ آج کا پروگرام اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو اسے سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں تاکہ آپ کی رائے کے پیش نظر ہم اس پروگرام کو مزید بہتر کر سکیں۔ مجھے اجازت